बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बसमीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फोर्थ क्लास की इंग्लिश का यूनिट नंबर 10 आज हमारा है अमेजिंग इन्वेंशंस, हैरान कुन इजादात। इट वाज द विंटर सीजन, सर्दियों का मौसम था। द फैमिली मेम्बर्स वर सिटिंग टुगेदर, फैमिली मेम्बर एक साथ बैठे थे। एवरीवन वाज हैविंग ए सिप ऑफ टी, हर एक बंदा चाय पी रहा था। देयर वर टू चिल्ड्रन, दो बच्चे थे, हसन एंड फातिमा, हसन और फातिमा। देयर ग्रैंड फादर एंड ग्रैंड मदर वर टॉकिंग टू ईच अदर, उनके दादा और दादी आपस में बातें कर रहे थे। देयर मदर सलमा वाज कुकिंग समथिंग इन द किचन, और उनकी माँ सलमा जो थी किचन में कुछ पका रही थी। देयर फादर नवीद वाज लुकिंग फॉर ए बॉक्स ऑफ विंटर क्लोथ्स, और उनके बाप नवीद सर्दियों के कपड़ों के लिए बॉक्स ढूंढ रहे थे। When he came out of the storeroom, when he come out of the storeroom, जब वो स्टोर रूम से बाहर आए, he was holding the box of clothes in one hand and two devices in the other hand, तो उसके हाथ में उसके एक हाथ में कपड़ों का बॉक्स था। द बॉक्स ऑफ क्लोथेज इन वन हैंड, एक हाथ में उसके कपड़ों का बॉक्स था और दूसरे हाथ में दो डिवाइसेस थी। एवरीवन वाज लुकिंग एट द डिवाइसेस इंटरेस्टली, हर एक बंदा बड़ी दिलचस्पी से उन डिवाइसेस की तरफ देख रहा था। हर एक उन डिवाइसेस की तरफ बड़ी दिलचस्पी से देख रहा था। ग्रैंडफादर, ओ माय टेलीग्राफ, शो इट टू मी नवीद, ओ मेरा टेलीग्राफ मुझे दिखाएं नवीद। ग्रेट मदर, योर टेलीग्राफ इज स्टिल परफेक्ट, लुक हेयर इज माई टेलीफोन, आपका जो टेलीग्राफ है ये परफेक्ट है, मुझे मेरा टेलीफोन दिखाएं। ग्रेट फादर, आई हैड बीन यूजिंग इट फॉर माई ईयर्स इन ऑफिस, मैं इसका इस्तेमाल करता था ऑफिस में चंद साल पहले। ग्रैंड मदर, आई यूज टू टेलीफोन फॉर कम्युनिकेशन पर्पज इन द पास्ट, मैं टेलीफोन को माजी में बातचीत के मकसद के लिए इस्तेमाल करती थी। इट वाज रियली गुड टाइम, हकीकत में ये बहुत अच्छा वक्त था। नवीद, दीज वर इन द स्टोर रूम, ये स्टोर रूम में पड़े थे। नवीद ये कह रहा है कि ये जो दो डिवाइसेस हैं ये स्टोर रूम में पड़ी थी। नवीद, हसन, व्हाट आर दीज थिंग ग्रैंडफादर, हसन ने ग्रैंडफादर से पूछा कि ये क्या चीज़ें हैं। व्हाट आर दीज थिंग्स, ये क्या चीज़ें हैं। ग्रैंडफादर, उसके दादा ने कहा, दीज आर टेलीग्राफ एंड टेलीफोन माई चिल्ड, ये टेलीग्राफ और टेलीफोन है मेरे बच्चे। हसन, फॉर व्हाट पर्पज आर दे यूज्ड, हसन ने सवाल किया ये किस मकसद के लिए, ये किस लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। फॉर व्हाट पर्पज आर दे यूज, ये किस लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। ग्रेट फादर, दे आर यूज टू कम्युनिकेशन पर्पज, ये बातचीत के मकसद के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। फातिमा, व्हाट इज़ कम्युनिकेशन, फातिमा ने सवाल किया कम्युनिकेशन क्या है। ग्रेट फादर, कम्युनिकेशन अकर्स व्हेन वी सेंड एंड रिसीव ए मैसेज, ग्रैंडफादर ने कहा कि कम्युनिकेशन बातचीत वो चीज़ है जब हम किसी को अपना मैसेज भेजते हैं या उससे रिसीव करते हैं। दे आर ओल्ड डिवाइस विच आर यूज फॉर इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन, और ये पुराना डिवाइस है जो कि हम इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन के लिए इस्तेमाल करते थे। हसन, ग्रैंडफादर, टेल अस अबाउट द जर्नी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस फ्रॉम योर यंग एज टू दिस डे, हसन ने कहा उस दौर से लेकर आज तक जितनी भी डिवाइसेस आई हैं हमें उनके बारे में आप बताएं। ग्रैंडफादर, द जर्नी बिगन इन 1836 व्हेन सैमुअल मोर्स इन्वेंटेड द टेलीग्राफ। लॉन्ग टाइम बैक इन 1976 आई बॉट इन द फ्रॉम माई ऑफिस, आई वॉज यंग एट दैट टाइम, ही स्माइल्ड, और उसने कहा था कि 1836 में ये इजाद हुआ और काफ़ी अरसे बाद
1976 میں نے اس کے دادا ابو نے کہا کہ میں نے یہ خریدا جب میں آفس میں کام کرتا تھا۔ گرینڈ فادر نے کہا کہ 1836 میں یہ ایجاد ہوئی، اس کی جرنی ہوئی، اور 1976 میں نے اس کو خریدا جب میں آفس میں کام کرتا تھا اور اس ٹائم میں جوان تھا۔ یہ مسکرا کر انہوں نے کہا ہی اسمائلڈ، اور مسکرائے، یہ بات بتاتے ہوئے وہ تھوڑے مسکرائے۔ فاطمہ واٹ اباؤٹ دا ٹیلی فون گریٹ فادر، فاطمہ نے کہا کہ ٹیلی فون کے متعلق بتائیں دادا۔ گریٹ فادر اٹ واز انوائٹیڈ بائی الیگزینڈر گرام بیل۔ Grandfather, it was invited by Alexander Graham Bell in 1876. Through this invention, voice could be heard over long distance. دادا نے کہا کہ اس کو الیگزینڈر گرام بیل نے 1876 میں ایجاد کیا، اور یہ ایجاد اس کے ذریعے آپ وائس سن سکتے ہو، لمبے دور ڈسٹینس بیٹھے ہوئے شخص کی آپ وائس بھی سن سکتے ہو۔ فاطمہ اینڈ حسن انڈیڈ اٹ واز گریٹ انوینشن، فاطمہ اور حسن نے کہا در حقیقت یہ بہت بڑی ایجاد ہے۔ نوید نو موبائل فون ہیو ٹیکن دا پلیس آف دا ٹیلی فون، نوید نے کہا اب ٹیلی فون کی جگہ موبائل نے لے لی۔ فاطمہ اینڈ حسن واٹ از ڈفرینٹ ان موبائل فون فادر، فاطمہ اور حسن نے سوال کیا کہ بابا موبائل فون اور ٹیلی فون میں کیا فرق ہے؟ واٹ ڈفرینٹ موبائل فون فادر، موبائل میں کیا ڈفرینس ہے؟ نوید موبائل فون آر آلسو ڈیوائس فار کمیونیکیشن پرپز، نوید نے کہا کہ موبائل فون بھی وہ آلہ ہے جس کو ہم بات چیت کے مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ دے کین بی کیریڈ ویئر ایور وی وانٹ، اور ہم جدھر بھی جائیں اس کو لے کر جا سکتے ہیں۔ دے کین ہیلپ اس ٹو سینڈ اینڈ ریسیو ٹیکسٹ میسج، اور یہ بھی ہماری مدد کرتا ہے کسی کو میسج سینڈ کرنے کے لیے یا ریسیو۔ فاطمہ اینڈ حسن موبائل فونز آر آلسو امیزنگ، فاطمہ اور حسن نے کہا کہ موبائل فون تو حیران کن ہے۔ نوید موبائل فونز ہیو چینج آور لائفز، نوید نے کہا موبائل نے ہماری زندگی چینج کر دی۔ نو اٹ واز ٹائم آف ڈنر، سلما کال دیم ٹو دا ڈائننگ روم، اب اٹ واز ٹائم آف ڈنر، یہ ڈنر کا ٹائم ہے۔ سلما نے بلایا اور ان کو ڈنر روم میں، ویئر دے ہیڈ ڈنر، جہاں پر وہ ڈنر کرتے تھے۔ دی ڈسکشن آن دا انوینشنز کیم ٹو این اینڈ، اور جو انوینشنز ایجادات پر جو ڈسکشن ہو رہی تھی اس کا اختتام کر دیا۔ لاسٹ پہ ان کی اماں سلما نے ان کو بلایا اور کہا کہ آپ ڈنر کا کھانے کا ٹائم ہے، آپ لوگ ڈنر روم میں آ جائے، اور یہ بات کر اس نے اس کی جو انوینشن پہ بات چیت ہو رہی تھی اس کو ادھر ہی ختم کر دیا۔